बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने चैनल पर मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों और मेरे बुज़ुर्गों। मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये चैनल बनाने का जो मकसद है वो ये है कि जो लोग जो हैं वो अपना काम करवाना चाहते हैं और इस मकसद के लिए वो किसी आमिल के पास जाते हैं और हज़ारों रुपए भी खर्च करते हैं, तो ये चैनल उन्हीं लोगों के लिए है। और इसमें बहुत ही मैंने आसान अमल दिए हुए हैं और आप जो है बड़ी आसानी से ये अमल कर सकते हैं। और मैं जो है अपनी वीडियोस में इजाज़त भी दे देता हूँ। और ये सिर्फ़ इसीलिए है ताकि आप जो लोग अपने पैसे खर्च करते हैं वो ख़ुद अमल करके अपना काम कर सकते हैं। और कोई इनमें इतनी मुश्किल चीज़ भी नहीं होती है। लेकिन फिर भी अगर कोई ख़ुद अमल नहीं कर सकता और वो मुझसे नंबर मांग रहे होते हैं या मुझसे रब्ता करना चाहते हैं, तो ये मेरा फेसबुक अकाउंट है। इस पर आप अपना नाम, अपनी लोकेशन और जो आपका काम है वो मुझे मैसेज कर दिया करें। जब भी मुझे मौका मिलेगा या मेरे पास टाइम होगा, मैं देखूंगा तो मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। आज मेरी कोशिश है कि मैं आपके साथ कुछ मालूमात जो है वो बताऊँ आपको, क्योंकि मैं रोज़ाना अमल देता हूँ कोई ना कोई, लेकिन फिर भी लोगों के काफ़ी सारे मसले मसाइल हैं जो कि उनको फिर भी समझ नहीं आता है जो मैं बताता हूँ। तो मैंने सोचा है कि आज मैं आपको और भी काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बताऊँ। सबसे पहली चीज़ जो है, कुछ लोग सवाल कर रहे हैं कि आप मुसलमानों के लिए नहीं बता रहे हैं या मुसलमान कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। जो मेरा नज़रिया है वो ये है कि अगर आपने अल्लाह ताला की रज़ा में राज़ी होना है, जो आपके साथ हो गया सो हो गया, जो ज़्यादती होनी थी हो गई, उस पर आपको सब्र कर लें। और यही तकाज़ा है एक मुसलमान होने का। तो अगर आप फिर भी अमल करना चाहते हैं, तावीज़ बनाना चाहते हैं या जो भी इस सिलसिले में आना चाहता है, तो फिर ये सवाल करने का जो है वो कोई तुक नहीं बनती है कि मुसलमान कर सकते हैं या नहीं। इस्लाम में इन चीज़ों का जो है वो गुनाह है, जो सीधी सी बात है। तो जो तो इस चक्कर में पड़ गया है वो पड़ गया है। और जैसे अब हम अमल कर रहे हैं, आपको भी बता रहे हैं, तो ये सवाल करना बनता ही नहीं है। पहली बात है, जो आपके साथ हो गया उस पर आप अल्लाह की रज़ा समझ के जो है वो इत्तफ़ा करें, भाई ठीक है, हो गया जो होना था, जैसे अल्लाह राज़ी है। तो दूसरी जो चीज़ है वो ये है कि कुछ लोगों ने अमल किए, असर नहीं हुआ। तो उसका ये है कि आपने चेक किया है कि जिस पर आप अमल कर रहे हैं उसकी आसार बंदी हुई है, या उसके पास कोई तवीज़ है, या वो किसी पीर के पास जाता है। हो सकता है आप अमल करते हो वो तोड़ करवा लेता हो। हर चीज़, हर पहलू को देखना पड़ता है। तो जब आप ख़ुद कोई अमल करते हैं तो आपका जो यकीन है वो पुख्ता होना चाहिए और सब्र से काम लेना चाहिए। जज्बाती नहीं होना चाहिए कि 10 दिन बाद आप कह दें जी काम नहीं हुआ। और जो अमल मैं दे रहा हूँ, जिनकी आपने ज़कात अदा करनी है, 30 दिन, 40 दिन, 21 दिन ऐसे नक्श लिखने हैं, ज़कात अदा करनी है, वो थोड़ी मुश्किल है। लेकिन उसका फ़ायदा ये है कि वो अमल आपके मुकम्मल काबू में होंगे। वो जिस तरीके से आप करना चाहें, जैसे करना चाहें, उसका असर होगा और जल्दी होगा, तेज़ी से होगा। और जो मैंने अमल दिए हैं उनमें काफ़ी सारे आसान अमल हैं, और जितने अमल आसान हैं वो उतना टाइम लेते हैं अपना असर करने में। तो जितना अगर आप मुश्किल अमल करेंगे और जितनी मेहनत करेंगे उतना आपको उसका फल मिलेगा। तो इस चीज़ को भी आप जो है वो उस चीज़ पर भी गौर करें। दूसरी चीज़ ये है कि बहुत से लोग रब्ता करते हैं यहाँ पे बंदिश हुई है,
اور کوئی عمل اثر نہیں کرتا، اس قسم کی باتیں۔ بندش جو ہے وہ ستاروں کی بھی ہوتی ہے، اللہ کی طرف سے بھی ہوتی ہے، لازمی نہیں ہے کہ وہ جادو ٹونے کی یا تعویذوں کی ہو یا کسی کی طرف سے ہی ہو، نحوست کی وجہ سے ہوتی ہے، ساڑھ ستی ہوتی ہے، تو آپ پہلے وہ پتہ لگوائیں۔ میرے پاس کیونکہ بہت سے لوگ رابطہ کرتے ہیں، کہتے ہیں بندش ہے، میں چیک کرتا ہوں تو کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ ستاروں کی بندش ہوتی ہے یا اور کوئی وجہ ہوتی ہے، نحوست ہوتی ہے۔ تو لازمی نہیں ہے کہ اگر آپ کے کسی کام میں رکاوٹ ہے تو جادو ٹونا ہے، تو ہر چیز کو جادو ٹونے سے نہیں جوڑنا چاہیے۔ اس سے آپ کے جو معاملات ہیں، خاندانی معاملات ہیں، جس پر آپ کو شک ہوتا ہے، آپ کے دل میں کہتے ہیں اسی نے مجھ پہ جادو کیا ہوگا، اسی چیز کا پھر جو عامل ہیں وہ فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو پہلے آپ جو ہے اس چیز کا جائزہ لیں کہ آپ کے ساتھ کیا واقعی کوئی ایسا مسئلہ ہے یا نہیں ہے، اس کے بعد بندہ اگلی بات کرتا ہے۔ تو اس کے لیے بھی میں نے عمل ڈالے ہوئے ہیں، آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں کہ آپ کے ساتھ نظر بد ہے، نحوست ہے، جادو ہے، جو بھی ہے وہ ہر چیز کا حل میں نے دیا ہوا ہے، اور اجازت بھی ہر عمل کی فری میں۔ تو پھر بھی آپ لوگ جو ہے وہ بھاگتے ہیں اگر، تو وہ آپ لوگوں کی غلطی ہے، آپ لوگوں کی اپنی اس میں مستی ہے، اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے۔ تو یہ کچھ باتیں ہیں جو کرنی تھی آپ سے، اور اس کے علاوہ جو بھی آپ کے سوال ہیں وہ میں بہت دفعہ جواب دے چکا ہوں۔ جیسے ماں کا نام نہیں پتہ ہے، آپ ہوا لکھیں گے۔ کچھ نام ایسے ہوتے ہیں کہ آپ وہ نقش میں نہیں ڈال سکتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ اسلامی نام ہے، کیونکہ کچھ جو نقش ہوتے ہیں وہ جوتے میں رکھنے والے ہوتے ہیں، کچھ کیسے ہوتے ہیں۔ تو جب اسلامی نام آ جائے تو آپ اس کے اعداد نکالیں گے، نام کے اعداد نکالیں گے، وہ بھی موجود ہے ویڈیو، اعداد نکالنے کا طریقہ بھی موجود ہے، وہ آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ تو ہر چیز کا، ہر مسئلے کا حل میں نے اس چینل پر ڈالا ہوا ہے، اور آپ خود محنت کریں تو ہر چیز آپ خود کر سکتے ہیں۔ لیکن جو مسئلے مسائل ہیں، آپ لوگ جو سوال کرتے ہیں اس سے یہی اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کی توجہ ہی نہیں ہوتی ہے، کیونکہ جو میں نے جواب دیے ہوتے ہیں ویڈیو میں وہی بار بار آپ کمنٹ سیکشن میں سوال کرتے ہیں۔ تو پہلے آپ ان معاملات کو جو ہے کہ پوری طریقے سے ویڈیو دیکھیں، ویڈیو کو سمجھیں، جو طریقہ بتایا ہے، جو نقش بتایا ہے اس کو سمجھیں، پھر آپ اگلی بات کریں، پھر مجھ سے کوئی سوال کریں نہیں سمجھ آ رہا تو۔ ہر چیز بتائی ہوتی ہے پھر بھی آپ سوال کرتے ہیں، تو اس چیز سے ذرا آپ کو پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ اس طریقے سے پھر یہ ہے کہ جو میں نے محنت کی ہوتی ہے وہ میں سمجھتا ہوں ضائع ہوگی اگر آپ دیکھیں گے نہیں، سمجھیں گے نہیں۔ بہت سے چینل میں نے دیکھے ہیں، وہ کہتے ہیں آپ لائک کریں گے تب آپ کو عمل کی اجازت ہے، ویڈیو پوری دیکھیں گے تب اجازت ہے۔ میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا ہوا، میں آپ کو بول رہا ہوں آپ کو ہر عمل کی اجازت ہے، لیکن اگر آپ کو غلطی کرتے ہیں یا توجہ سے نہیں سنتے ہیں تو اس میں میری کوئی غلطی نہیں ہے، وہ آپ کی اپنی غلطی ہے۔ تو اگر آپ اس طرف ان معاملات کی طرف آ رہے ہیں تو پھر پوری توجہ کے ساتھ کریں، یہ بھی ایک طرح کا کام ہے، جیسے آپ کوئی نوکری کرتے ہیں پوری توجہ سے کام کرتے ہیں تو اس کو بھی پوری توجہ سے کریں، پھر آپ کے کام بھی ہوں گے، عمل کا اثر بھی ہوگا۔ تو مجھے امید ہے آپ کو میری باتیں سمجھ آئی ہوں گی آج کی۔ تو اور بھی اگر آپ کے کوئی سوال ہیں، کوئی ایسے معاملات ہیں، تو آپ کوئی مسئلہ ہے تو اس ویڈیو کے کمنٹس میں آپ وہ سوال پوچھ سکتے ہیں، کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہے تو میں کوشش کروں گا کہ میں آپ کو جواب دوں۔ باقی میری باتوں کو سمجھیں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔